हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की विलादत पैदाइश कैसे हुई थी। हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की पैदाइश के वक्त क्या क्या वाक़यात रूनुमा हुए थे और हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को गोद में उठाकर क्या फरमाया था। हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की विलादत पर हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के हुक्म पर जब हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की विलादत पर फरिश्तों को लेकर आ रहे थे तो एक फरिश्ता फुतरुस जो कि जमीन पर पहले से ही मौजूद था, उसने ऐसा क्यों कहा कि मुझे भी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की तरफ ले चलो। और वो फरिश्ता पहले से ही जमीन पर क्या कर रहा था। हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की पैदाइश विलादत का ये पूरा वाक़या तफसील से मैं आपको इसी वीडियो में बताऊंगा। इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम से मनक़ूल मोतबर रिवायत में आया है, जब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम दुनिया में तशरीफ़ लाए तो रसूल खुदा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अस्मा से फरमाया, उसे मुझे दो। अस्मा हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को एक सफ़ेद कपड़े में लपेट कर रसूल खुदा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुजूर लाईं। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें अपनी गोद में लिया, दाएं कान में अजान और बाएं कान में अकामत कही। उसी वक्त जिब्राईल अलैहिस्सलाम नाज़िल हुए और अर्ज़ किया, हक़ ताला आपको सलाम कह रहा है और फरमाता है, अली अलैहिस्सलाम से तुम्हारी निस्बत ऐसी है जैसे हारून अलैहिस्सलाम की निस्बत मूसा अलैहिस्सलाम से है। बस उस बेटे का नाम हारून अलैहिस्सलाम के छोटे बेटे के नाम पर शब्बीर रखो, जिसका अरबी में माना हुसैन है। रसूल खुदा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का बोसा लिया और रोकर फरमाया, ए मेरे बेटे, एक बड़ी मुसीबत तेरे इंतजार में है। फिर फरमाया, खुदाया इसको कत्ल करने वाले पर लानत कर। फिर अस्मा की तरफ मुतवज्जो होकर फरमाया, ये बात फातिमा सलामुल्लाह अलैहा को ना बताना। जब 7वां दिन हुआ तो हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अस्मा से फरमाया, मेरे बेटे को लाओ। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास लाए। अस्मा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास लाई तो रसूल अकरम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिहा और सफ़ेद दुम्बे से उनका अकीका किया और उस दुम्बे की एक रान दाई को दी। फिर हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के सर के बाल उतारे और उनके सर के बालों के वजन के बराबर चांदी सदका किया। नेज खुलूक पौधे, जो एक खुशबूदार पौधा होता है, के पत्ते इमाम अलैहिस्सलाम के सर पर मले। फिर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोने लगे। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को गोद में लिया और फरमाया, ए अबा अब्दुल्ला, आपका कत्ल होना मुझ पर बहुत सख्त है। अस्मा ने अर्ज किया, मेरे वालिदैन आप पर कुर्बान हो। ये कैसी बात है कि पहले दिन भी कही और आज भी उसकी तकरार फरमा रहे हैं। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए अस्मा, बनी उमैया के सितमकारों और काफरों का एक गिरोह मेरे इस बेटे को कत्ल करेगा और खुदा उन लोगों को मेरी शफात से महरूम कर देगा। इसको वो शख्स कत्ल करेगा जो मेरे दीन में रखना डालेगा और खुदा का मुनकिर हो जाएगा। फिर फरमाया, खुदाया मैं तुझसे सवाली हूँ कि मेरे इन दोनों बेटों के लिए वही कुछ अता करना जो इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपनी ज़रियत के हक में चाहते थे। खुदावंद इनको दोस्त रख और हर उस शख्स को दोस्त रख जो इनको दोस्त रखता है, और लानत कर उस शख्स पर जो इनको दुश्मन समझे। इब्न शहर आशूब ने रिवायत की है, हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की विलादत के वक्त जनाब फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा बीमार हो गई और दूध की कमी लाहक हुई तो रसूल खुदा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी अंगुश्त आप अलैहिस्सलाम के मुंह में दी और उसी से दूध जारी हुआ जो हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने पिया। बाज़ मौरखीन ने कहा
حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زبان امام حسین علیہ السلام کے منہ میں دی اور زبان کو چوسنے سے غذا حاصل ہوئی، اور پیغمبر اکرم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے 40 دن تک امام حسین علیہ السلام کو رزق اور غذا ملتی رہی، اور آپ علیہ السلام کا گوشت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے گوشت سے بنا۔ حضرت امام صادق علیہ السلام نے فرمایا، حضرت امام حسین علیہ السلام نے نہ تو فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کا دودھ پیا اور نہ کسی اور کا، بلکہ حضرت کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں لایا جاتا اور حضور پاک حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنی انگشت مبارک حضرت امام حسین علیہ السلام کے منہ میں رکھتے اور آپ علیہ السلام چوستے تھے، اور یہ چوسنا 2 یا 3 بار کافی تھا۔ اس طریقے سے حضرت امام حسین علیہ السلام کا خون اور گوشت بنتا رہا، اور کوئی بچہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور حضرت امام حسین علیہ السلام کے علاوہ ایسا نہیں جو 6 ماہ کا پیدا ہوا اور زندہ رہا ہو۔ اب بات کرتے ہیں اس فطرست فرشتے کی۔ تشیع کی معتبر تحریر کتاب کامل الزیارات میں ابن کولیہ نے ایک حدیث امام صادق علیہ السلام سے یوں نقل فرمائی ہے، جب امام حسین علیہ السلام پیدا ہوئے تو حق تعالی نے جبرائیل علیہ السلام کو حکم دیا کہ 1000 فرشتے لے کر زمین پر جاؤ اور میری اور اپنی طرف سے رسول خدا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو مبارک دو۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جبرائیل علیہ السلام کے اترنے کا مقام ایک جزیرہ تھا جو دریا کے اندر تھا۔ اس جزیرے میں فطرست نامی ایک فرشتہ تھا کہ جو عرش کے اٹھانے والوں میں سے تھا۔ خدا نے اس کو ایک کام کے لیے بھیجا اور اس نے سستی کی تو اس کے پر ٹوٹ گئے اور اس جزیرے میں گر گیا۔ اس نے 600 سال خدا کی عبادت کی، حتیٰ کہ امام حسین علیہ السلام کی ولادت ہو گئی۔ فطرست نے جبرائیل علیہ السلام سے پوچھا کہ کہاں جانے کا ارادہ ہے؟ جبرائیل علیہ السلام نے کہا، خدائے متعال نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک نعمت عطا فرمائی ہے اور مجھے مبارک دینے کے لیے ان کے پاس بھیجا ہے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جا رہا ہوں۔ فطرست نے عرض کیا، اے جبرائیل علیہ السلام، مجھے اپنے ساتھ لے جاؤ، شاید رسول خدا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم میرے لیے دعا کریں۔ امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں، جبرائیل علیہ السلام فطرست کو اپنے ساتھ لایا۔ جب رسول خدا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پہنچا تو فطرست کو باہر ٹھہرایا اور خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پہنچے اور خدا اور اپنی طرف سے مبارک پیش کی۔ پھر فطرست کا حال بتایا تو رسول خدا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اجازت عطا فرمائی، فطرست کو لے آؤ۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام اسے لائے تو اس نے اپنی داستان سنائی۔ پیغمبر اکرم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے لیے دعا کی اور فرمایا، اپنے ٹوٹے ہوئے پروں کو اس مولود کے ساتھ مس کرو اور اپنے مقام پر چلے جاؤ۔ حضرت جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں، فطرست نے اپنے شکستہ بال امام حسین علیہ السلام سے مس کیے اور وہ صحیح و سالم ہو گیا۔ وہ ہوا میں آسمان کی طرف پرواز کرنے لگا تو اس نے یہ جملے کہے، یا رسول اللہ، یہ حتمی ہے کہ آپ کی امت اس مولود کو قتل کرے گی۔ میں اس مولود کے اپنے اوپر احسان کی وجہ سے خود پر لازم کرتا ہوں کہ ہر زائرین کی زیارت کو ان تک پہنچاؤں گا اور ہر سلام کرنے والے کا سلام ان تک پہنچاؤں گا، اور جو شخص ان کو مبارک دے گا وہ ان تک پہنچاؤں گا۔